अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। रोज़ी अहकाम कुन इंशाअल्लाह रमज़ान मुबारक शुरू गो पदुन नौजवान कुनला दी अहकाम कुन थोंचुक पैद को ज़रूरीन पा चाहे वना यहाँ जब इशंची मालूस गाना रोज़ो शुरू गो पदुन दी अहकाम कुन किताला पायत को कोचुक से जा पैद को ज़रूरी चौक पदुन रोज़ो खांची लज़ेरबिन ज़रवाना हारजी बांग कना शामी बां तक खुदा थत बिफिला खस्तों दुख पैद को योला रोज़ा ज़रे चीज़ चिबाक चियो दे चीज़ चिबाक चिगेना ज़ूर वयद बोला रोज़ा ज़रबी ताक़ अताक़ क़ुर्बतन इल्लाह में पा योला खस्तों दुख ना दो रोज़ा गोए में छंदुक है अना कोई नियत यो नियत पोचिन अना दो है कने खेरे हार जिबांग कने खेरे शाम इबान थोनी मन को रोज़ा दुख की नियत पोसा मुकम्मल जाक पर बस भी बस रोज़ो चीज़ो ज़रवाना खुजू न इजहार खुजू व खुशू इन लो यानी खुदा मतां ला स्कल भी हिसाबी का या खुदा ये हुक्म चियत पना मतां सी देवी का अमल बेसे मतां हस्तों दुख भी द्यू रोज़ी नियत को इन पा बस रोज़ी नियत को तना मतां सुबह बा पदुन ग्यांग से रोज़े नियत बेत मसा सहरी जे वखला फिर नियत बेत वक्त को चिन जरता सवाल या मतंग से नाम रोज़ी रोज़ा दुख पिंजर भी नियत को नाम बे इंजर बना या लफार जीबा पदुन नियत बे कोई वक्त कोई हार जीबा पदुन नियत बे मसलन हस्के माह रमज़ान मुबारक रोज़ा दुगत वाजिब क़ुर्बतन इल्लाह दो चिक निसरसी जवना इना वना मताला दूसरे रमज़ान मुबारक होंगे मता या गम रमज़ान इल्ज़ागोला खान नियत ब्याल छोटा या में खुदा था बिला मादी माह मुबारक रमज़ानी पूरा जो रोज़ा दुख पे वाजिब क़ुर्बतन इल्लाह दो से छोड़ है बदी हालत इसका दूज भाई हाजू शिनका वो खेले क्या जब दो माता या जाओ शोखमो में से क्या खेले दो शिना बना ता माता ना सवाब उठाविया इंजो masalan jagwe khane khere pura je niyat change jure masalan safa je darpesh korte wali shiva juta na cha mushkil mein jo cha mushkil mein awaj wo da se jure balki rozo khan chak pala safar bi angen ngene आसान छोटे मगर जो आता जो नियत तो चेंज होते पूरा दाई सही सही होना जो दूसरा सवाल या हम सवाल दो सौ जो माह मुबारक रमज़ानी रोज़ो वी नियत को देव खाना इना दी नियत को आंग से दू ज़बान का जारी भी ज़रूरी इना ज़रवना दू सयां अताज़े से देख अच्छा क्या नियत कुन गामा स्नेंगे नुकसान न यो छोड़ छो दो मेट खमेट ना हस्कर रमज़ानी रोज़ो दुगत वाजिब क़ुर्बतन इल्लाह ज़रवी चा ज़रूरत में बल्कि अतांग ख्वां छांजा लला बने यो नियत मैं नख्वां अतांग रोज़ो ख्वां मिदुक पिंसुन अतांग छांजा लची वाला से दो यो नियत जो ज़हन ता अल्हम्दुलिल्लाह दो दो नूर नाला नूर उन्हें अताला ज़रवाना छोकबस को यासनिंग है नुकसान नारना यो छोकत सो ना हंसके रोज़ा दुख पिंजर वो ज़बान मक्योमा स्नी पर यकसम नारना यो छोका है दबी अलावा ता अताला वाजिब रोज़ी नियत वक्त पोजेस ता मसलन सुबह सादिक खाने खेरे अब मगरिब तक दो अताला ज़रूरी इना वना महंगा चिगी सिखोसी फार जना नियत बेस पमे
सही खो नियत को बेस पमेत या खो पता दुख से बेस पमेत या खो जाहिल सो से नियत बेस पमेत दवाहला चिविक देवना हालत किसियो चिक पखोला पिशीन पदुनु की तोमत चिक पिशीनी बाल लाई तोमत पिशीन पर जुक तो दुनु की तो ओ मना ताखो चांसोस पसमेत या रोजा चक चस्ची को मल लखों पसमेत दवाहला खो यो नियत बे हाँ वाजिब रोजो दुगत वाजिब पर पता नहीं अल्लाह जना छोगत सो देवना पिशीनी बाल लाई तो दवाहला चिविक देवना दवाहला खो खास्तो दुख पर गोस्पिन जुक तो कज़ा पोसखो खा वाजिबी मुस्तहब रोजी दखो चीन नियत बे वक्त को जवना शामी बाज़ेर वाला 1 मिनट यो तेंचिसा नियत ब्यांगे मुस्तहब याम चा मज़ा यो दिया रील सोच चा मथो यो खास्तो खटे यो नानु बाज़ेर चालथोन मना यतावना यो मांगे रोजी नियत चिबेक जरना यांगे रोजी नियत चिबेसना देवी खना बापो ज़ेर वना यांगे से चतुंगा दिया दो बसना दो सब मुस्तहब रोजी सवा खुदा सी शज़े अगर शिकलता शेक्सों ले दिरिंग हस्के रमज़ान इल ज़गोइना या शाबान इल सुमचुई दियो मता चीनी है दिखा दिरोजो सुन्नत पुज़र सिंगे न मैं जो तो पूरा जो है ना योम शक जो लल्ला पूरा हराम दिरोजो योम शक रोजो पक्का हराम तना दियो आम तौर ngata दुआ जुदे ngata आम तौर का शाबानी आजू मतलब दिनील जोत लतेज बा दिनील जोत मथो मा दिनील जोत थों से चुना तांगा रेडियो टेलीविजन में चिपता छान लथों से ऐलान बेसेता आता हंस के चिबे जवाना यहाँ ला इख्तियार रोज़ा मादूक न से चामें चा जवाना जोत को मथों भी आता ला चिपता पता में ओना ज़रबाना तादिखा शाबानी हंसके मतलब 30 गुण सारगु 2 गुण सुमचु गामिता सारगुला ये जोल तेज बा माथो मना सुमचु सों दवाहला चिगुए इंजे बना दवाहला या रोजे न दुगत अम्मा वाजिब जरे दुख पंगन में या मुस्तहब रोजे दुगत या यानी कज़ा रोजे योदनारना देनी रोजे दुए दे मुस्तहब रोजो दुख सत पा ए जगला पता सोले दिनी जो थों फिंसु वाने या मुस्तहब रोजो यानी वाजिब रोजे नु बदल गए तने यांग सी नियत बेसत पा वो मुस्तहब रोजे दूसरे दी रोजो सोंग दिवा रमजानी वाजिब रोजे सोंग चामी को दो खुद बखुद बदल गए दो ची भरी बदल गए जवाना दे रमजानी रोजो मुअय्यनिन दिबिनु ngатang या नियत ची बेसना दो समी गए बल्कि ngati रोज़ो या रमज़ानुल मुबारक रोज़ो इन पा अक्सर नियत पुज़र जरे जुदे रोज़ा सोना का रोज़ा सो तदो मैंने सुन्नत रोज़ा दे हम लोग योम शक दे जुदे तदियो योम शक दो रोज़ा कौन गए में दीवी दो हो जो वाजिब नियत का दुख पंगन में मेंसो अताला दे रोज़ो वाजिब और ना मुब्तला ते रोज़ा जे वना ज़ात हूँ मायत को 8 चीज़ इफ़्गियती का रोज़ो वाजिब को यानी बातिल को है ज़ात हूँ मायत को ले चीज़ बना रोटी ब्रूदे ख्वाइन नसा ज़र्रा चिक ख्वाइन नसा या छू कतरा चिक ख्वाइन नसा मतलब दूसरे आती सोबर एनु जंगलुलियो दूसरे आता फ्याग बेवाला पिशीनी फ्याग बेवाला खालचे स्कूल बना दो बार नबी सोमत दवाहला यांग दोख मिह नारना रोज़ो बातिल ज़र्रा चिखवा देवी अलावा यू ज़चस इन्ना या ज़चस मेन नसाइना ज़ेबना लो इतु गशाउस दूसरे बमोनी आका सेजदगा कुल लमिक फुटेलो हाजू खोनी चिबेलो पीन फुरेलो दोनी मीतांगा स्नाला ज़ेबिन पीन फुरे दे पीन पोदे स्किल पोला दो बयाना कोला गप तो ना हसा
صبح یوسن کھولی تو یوک سے سزو کو حرام دین دوسری وہ مسجد سجدگار زو دو پہ حرام مطالع مسجد ندیون چیزات کو آکا کھیونگی مینگن می دیگر یال تسبیح پو گشیش سے یام کھورگی یا سجدگار پو گشیش سے کھورگی دو کھورگا مینگن می مسجد مالی دوسرے کونی مسجد مال پو کونی زل لو کونی پھیاک کولا مشکل بود لہذا دے زجاز پو یا زی چیز چیدو یا میزے چیز چیدو زی چیز پو مثلا روٹی چوپو میزے چیز پو مثلا سا چوپو دیلی اگر خوصی زوست نارنا دو اخلا کوئی پیا روزو باطلی دو ذره چی خوان سو زوست نسا یعنی دولا درام فزه ضرورت میاد اما وجهت یا تھر درام فزه پراٹھا گیز زوست پراٹھا گیز زوست چه سا دو توز ہے نا چوق یو کھنگیال بنی تو ہیال یا روزہ ایت پین پادری چا بیگو روزو صحیح شو اسی مقدار پوز ہے ونه مقدار پو خود سام سے دک تک نہ دک دیوی مثال کیوں سے ناتی دے ارگون وخلا ستارگی زدون تو ونه دولا گشه گشه جنبو جنبو ماپیروی پیرت پجوده پورا شهر تام فتو یا دنی دو دنی شیره دو شیره زیبینیولا یا کم دوک یا اسکت دوک یا سازوک چیزوس نزوس روزو چاپین سو اینا روزی حالت اینو مطالع سترود تامنگه نتیام ہے سترود تامنگه نچا مشکل میں سترود تامنگه نت اما سترود تام سنتا مطالع سترود تام سن یا فیموت دے سترود پو یا مطالع سول تانگت دو وقت دے سترود پو لبیار فی کھچو دو بحری شمار گوئی نا دو اگر مطالع سخمیح دارنا دے وقت روزو باطل گوید تا دو مخمید پا یانگ سی سترود پو تاسن کھچو تھوک پہ سفا نارنا روزو لچان مشکل میں دیو دفع چکن پا یو ٹوت پیس پو سے یہاں یو انجو دو لگتی کھچو بیارے جدے دین یہاں دو ٹوت پیس پو کھگولے نے بہر فیوس ہے یہاں دوبارہ سولت تاغت یا مثلا دے ٹوت پیس پو خوان سا دے کریم پو دون سا جون گاما خوپین گب تو مسون آرنا چامے دو وقلا دو مشکل میں نسی ریسی مسئلو جوانا خدا نا پیغمبری کا بختان بیاید کو یعنی کونی کا نعوذ باللہ غزونی تحمت تامید کو یا مثلا مین می حدیث چی قال رسول اللہ زرین زیر وید کو دیو ابو هریره دو چیک سو بی خود سون منگا چیگی چون پیون بی آوا دوکین مکی کا تانا ده چون پو مگیر و رول سون سے تا آوری ساتی رول گوانا ابو هریره نا توکسنا تا ابو هریره سنیونی چوک پتھالے حدیث بیان بکن پوئی راوی پوئی کھولا جیسے کریش از ده حدیث چیف چوس من نگی چون پگاما رو لگو زیوانا کھوسی ده چون پگانا کیوں پینسو زیوانا بکا زیروی برون پینے کیوں پینسو گار کیوں سے چک مکینو بکین مکینو کیوں سے دین کھوسی دول حدیث قال رسول اللہ میوز دم سنا پیغمبر کسان من اکلا بسل البکا فی المکا وجبت له الجنہ سوچی گیسی مکینو بکی چون زوس نارنه کل بهش واجبی دیو پیغمبر کسل بیوزد یلی کسل کوی چون گاما سو چون شوب کنسا میونی هری بسکه دیو مشهوریت بید انا دو پیغمبری طرف لکوسی نسبت تا مزه فی چیز چی کوسی دیو چون بساگر یادو سنگ آیاسی حدیث چی نقل بید قال رسول الله چون الله دو مت پزیس نارنا روزو باطلی حاجو تاکو زون چی منصوب بستا پیغمبر شد پیغمبر زون تازه وانا دو مشکل شد ngati da bachi goin ngati da bade chupchol kon la diu maslo goin ha chupchol kon la di maslo goin khabardar chalo maslo pata met pachi so boson dusere ngata tangis ni pamaran khiris ni pamala maru ngata la yot pi hukum pe ngata amal yas ni po shaytan mi ran mi chuk biya khosi ngata la no bese ona ngata la gota chik to ze fazana bas gota chik to tamam yang atanga sidola gota sum tanu da wahla di khuda rasul khuzon pa bes pa sokhi
یعنی خدا پیغمبر فیق پوسی کسل بیوسد با خدا چیکتون نا دول چس پامد نا خدا سوم تا زیبا چخ چی گوین دیو عملی طوری کیا سنگ اینو مقسم نسا عملی طوری کا چی گوید یعنی پیغمبر کارولا اطمینان مسوم ngata la grik phe ngata me si itminan be du me lihaza cha jabana ngata la आसान be set pin masail ko har cheez ngata la sahma ona ge cheez pe chhaduin jabana ngata la yaqeen so se di cheez pe chhadu so bin zer wo yaqeen so na do ngata la chhadu hukumin men na men gunde bo cheez si group pe yut pa shayad zotu थैला बेनू या काटन पे बेनू आजोक तासे जासे देखने दे काटन पोला बेलू टुकची बेरे हो इना दिखा आजोक कुंची की दुख है सवाल को इन पा आजोक कुंस्ता माया आजोक को का योद में तो अगर आजोक चीक पे का अगर बेरे योद ना या उठ बच्चे फाना रे ना ए आजोक गामा सामा इन दो खोले यो नहीं जरा लो दु गामा छाड़ू सो पे चार जे बोले दो बेलू टुक को शर्पा योद पिन ले शर्पायत बने या कोई योद पिसो छाड़ू सोया ए आजोक गामा छाड़ू में चार जे बने ए देखो तागर माये चीज ची नारे ना ओमे इन नारे या चे इन नारे ना चथा ची इन नारे ना देवी नु को गार बुद नारे ना गामा छाड़ू गए वन दे मसलो दे देखो इन पा योनो चोक को थालदुम हालागे नुबायत को थालदुम को चीन दूसरा मोनी जाड़ू तामाना थालवा फुरे दे थालवो अगर आती खोपे नुगे या वा रंठा के फ्यो मोहम्मद खान खोला दे मास्क ताज से दुपर होस्पे मैंने खोए रोजो बातिल गई यो न चोप दूसरा मोनी अगर खोनी जाड़ू तांगन नारे ना जाड़ू ताम हला या खुतांग से दखन पेखा ता दखन पुनता दूसरे खास नाम सुन थे फमेत दाखन पोषिमा होता है वरना दो चीज़ें थे वरना खास नाम चुल बंद वैसे न जाड़ू ताने यो छोक बसी दवा हल्ता मामूली सो नारना दवा हल्ता दो चांग मुश्किल में दो मसला चिकिन पा वरना रोजी हालत इनु सिगरेट थूमो तंबाकू थूमो दूनी टूथपोचिन जवाना एहतियात वाजिबी बिनाई का सिगरेट न तंबाकू दे टूथपो हालक तक थोड़ मचू गुंडा चिगी मसले जरे न्यूट पास सही चिगी नासवार तहनारंदो दे अमूली गुरु भी उसे यहाँ पंजाबी गुरु ची दो नासवार तहना रोज़ा छापा में जरे रोज़ा दो रोज़ा चाकचास मिज़े बिल्लो जो दो ज़ात हूँ मैंने ओ ममेलो देवा जासी दो रोज़ा छा दो रोज़ नासवार बता मना चीज़ जो से जेव में खोखा में नुकुरे हो अम्मा तादे भी ज़र्रा ता खचू ने अब वो गोए दवा लंता बातिल को खांसो और योग ला दे खोनी तना या वो पर टिश्यू पेपर चाहिए दूसरी दे ताकदे वाला दो इन मकान तक हम लोग इन्हें लगा बुलु से रे बेसनारे न चिगोए दवाखला उल्टे बेसनारे न चिगोए जबने दवाखला सर रोजो छाप पिना गर्मी न उल्टे बेसना ताचोन जी काम रे जार गोस्पी आता ता रोजा दुख पिन जरे ना चांद जमालता से दे न उल्टे मायो मगागो देवा जासी चीन जबना दी उल्टे ओ मायो तो अगर ता आता मी न खुदा न खास ता खास को गनु सेदमो तामना उल्टे को दो बेसा अगर उल्टे बेसना रोजो बातिल को इंसु रोजे हालत इनु तख्वा खुद बखुद होना चा मुश्किल में ताई ना दो उल्टे को होना दो ज़गा को वाजिब ही ना जेवने दो वाजिब में अलावा हुक्ना ता इंसानी बीमारी को दे अनीमा जरा जुदे दो चौस दवाखला रोजा बातिल को इंसु या अजान सुबह थोनिमन को गुस्ल जिनाबात हैस निफास हालत इन दुख को दिवसा रोज़ो बातिल बच्चों वाला दो अजान पदुनुक दी गुस्ल कुन मल्ला क्यों मयत को वाजिब इंसो देवे अलावा यो चो इंसान यानी गुस्ल फोक पयत पी अफ़आल कुन अगर मल्ला क्यों न देवा हला सा रोज़ो बातिल बच्चों वसल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्ताहिरीन इला अरवाहिना व इला अरवाहिल